अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ जावेद और मैं आज आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ एक नई स्टोरी के साथ। तो चलते हैं, बढ़ते हैं कहानी की तरफ। राहत मेरे दिल का सुकून थे। वो अक्सर कहा करते थे, सजो मुझे तुमसे इतनी मोहब्बत है जितनी समंदर में सीपियाँ, और तुम मेरे दिल की चाहत और उन सीपियों में बंद मोती जैसी हो। ये बातें सुनकर मैं फूली न समाती थी, हवाओं में उड़ती और ख़ुद को दुनिया की खुश नसीब तरीन बीवी समझती थी, जिसका शौहर उस पर जी जान से फ़िदा था। दिन सबक रफ्तारी से गुज़र रहे थे और हम अपनी दुनिया में मगन अपनी खुशियों से ज़िंदगी जी रहे थे। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि कभी मेरी ज़िंदगी में ऐसा मोड़ भी आएगा जब मेरा राहत मुझसे रूठ जाएगा और मुझ पर ऐसा दाग लगा जाएगा जो सात समंदर के पानियों से भी ना धुल पाएगा। राहत को मुझसे कितना प्यार था और मुझे उन पर कितना एतबार, इतना जितना इंसान को अपने खुदा पर होता है। मेरा यकीन था कि आसमान टूट कर गिर सकता है, ज़मीन पर सितारे झड़ सकते हैं, मगर राहत की मोहब्बत में कमी नहीं आ सकती। ये हमारा एक अटूट रिश्ता था जो ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक बरकरार रहना था। मगर एक दिन शक की ऐसी लहर दिल से टकराई कि सब कुछ उजड़ गया और मोहब्बत के गुलजार रास्तों में धूल उड़ने लगी। उस रोज़ मेरी खाला लाहौर से आ रही थी और मैं उनके लिए खाना बनाने में मसरूफ़ थी। मैंने मुलाज़िमा को कपड़े धोने की हिदायत की और ताकीद की कि वॉशिंग मशीन में कपड़े डालने से पहले राहत की कमीज़ें अच्छी तरह चेक कर लें, क्योंकि वो अक्सर अहम कागजात, शनाख्ती कार्ड वगैरह जेब में भूल जाते थे। मुलाज़िमा एक लिफाफा लेकर आई और बताया कि यह साहब की जेब में था। मैंने उजलत में लिफाफा खोला तो ये देखकर दंग रह गई कि उसमें एक खूबसूरत औरत की 3 तस्वीर थी। मैं शशोपंज में पड़ गई कि ये कौन हो सकती है। खाला आई, मैंने उन्हें खाना खिलाया और कुछ देर बातें की, मगर मेरा जहन मुसलसल उलझन में रहा कि आखिर मेरे शौहर की जेब में ये तस्वीर किसकी हैं। खाला एक दिन क़याम के बाद शाम को अपने एक अजीज़ के यहाँ चली गई, मगर मेरे दिल की तशवीश ख़त्म न हुई। शायद ये औरत की फितरत है कि जब वो शौहर के बारे में शकी हो जाए, किसी पल करार नहीं आता। सवालात जहन में उभरे, उन्होंने मुझसे इन तस्वीर का जिक्र क्यों नहीं किया? एक हफ़्ता कबल उन्होंने ये कमीज़ पहनी थी, क्या इतने दिन उन्हें याद नहीं आया कि तस्वीर कहाँ गई? या उन्होंने जानबूझ के छुपाया है? क्या वाकई भूल गए? तभी मैंने उन्हें आजमाने का फ़ैसला किया। ना उन्हें कुछ बताया, ना पूछा। सोचा कि अगर वो वाकई भूल गए हैं तो ज़िक्र ज़रूर करेंगे, और अगर छुपाना चाह रहे हैं तो भी पता चल जाएगा। मैंने वो लिफाफा अगले रोज़ उनकी पतलून की जेब में डाल दिया। राहत वही लिबास पहनकर दफ्तर चले गए। 3 रोज़ इसी इंतज़ार में गुजर गए कि शायद वो तस्वीर का जिक्र करें, मगर उन्होंने जैसे लफ्ज़ सी रखे थे। अब मुझसे मज़ीद सब्र ना हो सका। एक शाम वो जब लौटे तो मैंने उन्हें आड़े हाथों लिया। उन्होंने बहुत यकीन दिलाया कि ये एक दोस्त की बीवी की तस्वीर हैं जिनका पासपोर्ट बनवाना था। वो दोस्त अमेरिका में है। उन्होंने कहा कि वो जेब में रख के भूल गए थे और दफ्तर में तलाश भी करते रहे। उनका बयान मुझे सच्चा न लगा। यूँ महसूस हुआ जैसे वो बात बना रहे हैं। जब मैंने बार बार उनकी बात छुटलाई तो वो तंग आकर बोले, तस्वीर किसी की भी हो, तुम कौन होती हो पूछने वाली? आइंदा मुझसे ये सवाल न करना। उनके इस दुरुस्त लहजे और तल्ख कलामी ने मुझे जला के राख कर दी। इससे पहले उन्होंने कभी मुझसे इस लहजे में बात नहीं की थी। मुझे रोना आ गया और मैंने रो रो कर अपना बुरा हाल कर लिया। खाना पीना और बातचीत तक छोड़ दी। कई दिन रूठी रही। उन्होंने मनाने की कोशिश की, मगर मैंने एक न मानी। वो बात करते तो मैं जवाब न देती। उनके प्यार भरे रवैये पे मुंह फेर लेती। मुझे उनके नाज उठाने की आदत हो चुकी थी। वो खुशामद करते करते थक गए, मगर घर का तनाव ख़त्म न हुआ। मैं दिल से उनसे नाराज़ न थी। मुझे यकीन था कि वो दूसरी औरतों में दिलचस्पी नहीं रखते, लेकिन मेरी मत मारी गई थी। बदबख्ती ने मुझे ऐसा घेरा कि जब वो सामने आते तो मैं तेवर चढ़ा लेती। सच है, इंसान ज़्यादा मोहब्बत पाकर मगरूर हो जाता है और ठंडे दूध को भी भूखे मारता है। मैं उन्हें किस बात की सज़ा दे रही थी? वो दफ्तर से थके हारे आते और मैं खाने का भी ना पूछती। मैं एतराफ़ करती हूँ कि जब मियाँ बीवी में ऐसी सर्द जंग छिड़ जाए तो ज़िंदगी बेकैफ हो जाती है। एक रोज़ इसी बेचैनी को दूर करने के लिए मैं रिसाला देख रही थी कि मेरी क्लास फेलो खालदा मिलने आई। उसके हाथ में एक अखबार तराशा हुआ था जिस पर किसी की तस्वीर थी। उसने पूछा, तुम इसे जानती हो? मैंने गौर से देखा तो कहा, हाँ, ये तो आरिफ है जो छठी जमात में हमारे साथ पढ़ता था। क्या हुआ? खालदा ने बताया कि उसकी अपील छपी है। उसके वालिदैन एक हादसे में जाँ बाक हो गए हैं और उसका कोई नहीं है। उसने बचपन के दोस्तों से राब्ते करने की दरख्वास्त की थी कि काश कोई उसे भाई कहकर पुकारे। उसने लिखा था कि अगर उसे कोई भाई बना ले तो वो उम्र भर मुकद्दस रिश्ता निभाएगा। ये पढ़कर मेरा दिल भर आया, क्योंकि मेरा कोई भाई नहीं था। मुझे हमेशा एक भाई की हसरत रही थी। मेरा जहन पहले ही उलझा हुआ था। न जाने क्या
جی میں آئی کہ میں نے خالدہ کے پتے پر عارف کو خط لکھ دیا۔ جلدی اس کا جواب آ گیا جس میں اس نے مجھے پیاری بہن مخاطب کیا اور تا حیات یہ رشتہ نبھانے کا وعدہ کیا۔ اس نے یہ بھی لکھا کہ اگلے خط میں وہ اپنی تصاویر بھیجے گا۔ راحت سے میرے تعلقات کشیدہ تھے، اس لیے میں نے انہیں خط کا ذکر نہ کیا، اگرچہ وہ برا نہ مانتے بلکہ اسے گھر بلانے کا کہتے، مگر میں نے سوچا کہ جب صلح ہوگی تب بتا دوں گی۔ جلدی عارف کا دوسرا خط آ گیا جس میں اس کے بیرون ملک قیام کے دوران کی تصاویر تھی۔ خالدہ خط لے کر آئی اور مشورہ دیا اب شوہر سے صلح کر لو اور عارف کے خط اپنے گھر کے پتے پہ منگواؤ، کہیں میرے ابا کو کوئی بدگمانی نہ ہو جائے۔ میں نے حامی بھر لی، جلد ہی سب ٹھیک کر لوں گی۔ میں خود بھی اس اضطراب سے تنگ آ چکی تھی اور صلح چاہتی تھی۔ میں نے نرمی برتنا شروع کی تو وہ خوش ہو گئے، جو ہمارے درمیان صلح ہو گئی۔ میں نے عارف کا خط خالدہ کو دیا اور تصاویر دراز میں رکھ دی۔ مجھے یقین تھا کہ راحت کو بتاؤں گی تو وہ اعتراض نہیں کریں گے۔ صلح کے بعد تعلقات اتنے خوشگوار ہوئے کہ میں عارف کی تصاویر تک بھول گئی، جسے راحت کا ساتھ ملنے کے بعد اب مجھے کسی اور ذہنی سہارے کی ضرورت ہی نہ ہو۔ انہی دنوں خالدہ نے مجھے فون کر کے بلایا کہ کچھ لوگ اس کا رشتہ دیکھنے آ رہے ہیں، اس لیے میں وہاں موجود رہوں۔ میں ملازم کو پیغام دے کے چلی گئی کہ راحت کو بتا دے کہ میں شام تک لوٹوں گی۔ شام کو جب میں گھر پہنچی تو راحت آ چکے تھے، مگر ان کا موڈ بہت خراب تھا۔ میں نے پوچھا کیا ہوا، منہ کیوں بنا رکھا ہے؟ کیا ان تصاویر والی کی یاد آ رہی ہے؟ یہ سنتے ہی وہ بھڑک اٹھے اور چلائے، تم بتاؤ یہ تصاویر کس کی ہیں؟ مجھے اپنا پرانا زخم یاد آ گیا تو میں نے اسے ترکی بترکی جواب دیا، آپ کو کیا؟ جب میں نے آپ کی جیب سے ملنے والی تصاویر کا پوچھا تھا تو آپ نے کیا کہا تھا؟ تم کون ہوتی ہو پوچھنے والی؟ اب میں بھی یہی کہتی ہوں۔ اور یہ کہہ کر میں کچن چلی گئی۔ جب میں چائے لے کر آئی تو میری دنیا اجڑ چکی تھی۔ وہ چائے پیے بغیر غصے میں گھر سے نکل گئے۔ راحت نے اس ایک فکرے کی اتنی بڑی سزا دی کہ اگلے روز ڈرائیور بھیج کر اپنا سارا سامان منگوا لیا اور دفتر میں ہی قیام کر لیا۔ میں انتظار کرتی رہی کہ وہ لوٹ آئیں گے، مگر وہ دن اور آج کا دن میری آنکھیں پتھرا گئی ہیں، لیکن وہ نہ آئے۔ دوستوں سے بھی رابطہ کیا مگر انہوں نے فون اٹھانا ہی چھوڑ دیا۔ انہوں نے اپنا دفتر بدل لیا اور فائلیں تک منگوا لی۔ اس واقعے کو 20 سال گزر گئے ہیں۔ میرے والدین اور سسرال والے سب انتقال کر گئے ہیں۔ اب صرف ایک بیوہ خالہ میرے پاس رہتی ہیں، جن کے سہارے میری زندگی گزر رہی ہے۔ کاش میں اتنی محبت کرنے والے شوہر کی قدر کرتی اور ان سے مقابلہ نہ کرتی۔ تب مجھے سمجھ نہ آئی کہ مرد کے پیار کی حفاظت کسی قیمتی شے کی طرح کرنی چاہیے، کیونکہ اسے بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ کاش وہ مجھے صفائی کا ایک موقع دیتے۔ وہ تو لڑے جھگڑے بغیر خاموشی سے چلے گئے اور میری محبت کی گہرائی کا اندازہ ہی نہ کیا۔ محبت کے بلند دعوے کرنے والے کا رنگ کتنا کچا نکلا۔ وہ میز کی دراز میں ان تصاویر پر ایک تحریر چھوڑ گئے تھے جو میرے لیے موت کا پروانہ ثابت ہوئی۔ لکھا تھا، میرا انتظار نہ کرنا، مجھے پتہ چل گیا ہے کہ تم سہیلی کے گھر کیوں جاتی تھی اور اس کا پتہ خطوط کے لیے کیوں استعمال کرتی تھی۔ اچھا ہوا کہ تم نے میری جیب کی تصاویر کا بہانہ بنا کر اپنے بچپن کے ساتھی سے تجدید وفا کر لی۔ جس لفافے میں عارف کی تصاویر تھی اس پر خالدہ کا پتہ دیکھ کر انہیں یقین ہو گیا تھا کہ میں بے وفا ہوں۔ وہ تو چلے گئے مگر میری راہ میں عمر بھر کے کانٹے بچھا گئے۔ نہ وہ خود آئے نہ خط لکھا۔ میں کس سے کیا کہتی کہ وہ کیوں روٹھے ہیں؟ یہ بات کسی کو بتانے کی قابل بھی نہ تھی کہ ایک تصویر نے سب کچھ برباد کر دیا۔ کبھی سنا کہ وہ کینیڈا ہے، کبھی امریکہ کا ذکر ہوا۔ کاش وہ ایک بار میری بات سن لیتے۔ ہمارا معاشرہ بھی عجیب ہے۔ یہاں مرد کی بڑی سے بڑی غلطی معاف کر دی جاتی ہے، مگر عورت کی ایک چھوٹی سی بھول کی سزا بھی عبرتناک ہوتی ہے۔ 20 سال گزر گئے ہیں، میں نے آج تک کسی کو نہیں بتایا کہ میرے راحت مجھ سے کیوں روٹھے تھے۔ ان کی یاد میں زندگی کی تمام راحتیں مجھ سے چھن چکی ہیں۔ اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی ہو تو میرا YouTube چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔